अस्सलाम वालेकुम डियर सेकंड ईयर स्टूडेंट्स। ये आपके हीरोज़ के बहुत थोड़े से क्वेश्चंस हैं। ये आपके पंजाब बोर्ड और आपका जो आज़ाद कश्मीर बोर्ड है उसके लिए क्वेश्चंस हैं। सबसे पहले आपका हीरो नंबर 1 है और लास्ट में मैं आपको एक सजेशन भी दूंगा। थोड़े से क्वेश्चंस हैं, इनको अच्छी तरह याद कर लें। पहले यकीनन पढ़े तो आपने होंगे। पहला, चर्चिल वाज टॉट इंग्लिश एट हैरो एंड नॉट रिटन एट ग्रीक, वाज इट अ गेन और लॉस? दूसरा क्वेश्चन है जी, व्हाट एडवांटेज डिड चर्चिल गेन एट द लोएस्ट लेवल? द थर्ड वन इज, हाउ डिड चर्चिल ट्रीट द स्टूडेंट्स हु डू नॉट लर्न इंग्लिश? नेक्स्ट ये आपका जी हीरो नंबर 2 है। इसमें मैंने ना खास चीज मेंशन की है, मेरे लिए ये बहुत ज्यादा मुश्किल काम था। देखें, आपके पंजाब के बोर्ड्स हैं, आज़ाद कश्मीर का बोर्ड है, उसमें ये होता है कि कुछ क्वेश्चंस किसी खास बोर्ड में आए होते हैं, दूसरे में वो नहीं आए होते। या तो ये होना कि हर बोर्ड के अलग से आपका गैस तैयार किया जाए, फिर तो ना होने के बराबर क्वेश्चंस बने। अब मेरे लिए हालांकि ये भी आप, मुझे लग रहा है कि 15-16 ज्यादा से ज्यादा आपके क्वेश्चंस होंगे, शायद इससे भी कम होंगे, और मैं गैस इसे कहता हूं। यानी कि अगर आपके किसी एक लेसन एक्सरसाइज के टोटल, सपोज जैसे आपका चिप्स मिस्टर चिप्स नावल है, अगर उसके किसी एक चैप्टर के जो क्वेश्चंस हैं वो अगर 20-25 हैं और उसमें 15 या 18 गैस दिया जाए तो ये गैस नहीं कहलाता। प्रॉब्लम यही है कि ये 15-16 जितने थोड़े बहुत हैं, इसीलिए इतने बन गए हैं कि ये मैंने आगे मेंशन भी किया है कि फलां बोर्ड वाले हैं वो ये क्वेश्चन याद ना करें, बाकी बोर्ड्स वाले कर लें। लास्ट में एक आपको ट्रिक बताऊंगा, सजेशन दूंगा, उस पर अमल करेंगे तो ये क्वेश्चंस और छोटे हो जाएंगे और आपके जो पेपर है सारे के सारे वो क्वेश्चंस आएंगे जो मैं लास्ट में आपको सजेस्ट करूंगा। अब हर एक रेलिवेंट बोर्ड के लिए ये मेरा मैसेज होगा। हीरो 2 का पहला क्वेश्चन, व्हाट वाज द नोटिसेबल फीचर ऑफ द डेजर्ट सिटी नेम गदाया? ये साइबल बोर्ड वाले याद ना करें। हाउ डिड दे मैनेज टू ड्राइव द हैवी ट्रक इन द ट्रैकलेस डेजर्ट विद इट्स सॉफ्ट सैंड? डिस्क्राइब द इवेंट लीडिंग टू द किलिंग ऑफ कैमल, व्हाट सॉर्ट ऑफ वाटर लिक्विड डिड दे गेट फ्रॉम इट्स स्टमक? ये साइबल बोर्ड वाले याद ना करें, बाकी बोर्ड्स वाले याद कर लें। नेक्स्ट, चैप्टर 2 का, डिस्क्राइब द जर्नी थ्रू द लैंड ऑफ थर्स्ट एंड डेथ। नेक्स्ट आपका जी ये हीरो 2 का क्वेश्चन था, ये रह रहा था, व्हाट डिड ड्राइवर ऑफ द ट्रक टेल क्रिस्टोफर अबाउट 3 इंग्लिशमैन हु हैड अटेम्प्टेड टू क्रॉस द डेजर्ट? ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, व्हाट हॉरिबल स्टोरी डिड हैंडआउट टेल क्रिस्टोफर? अब जो लाहौर बोर्ड वाले ये याद ना करें क्वेश्चन, बाकी बोर्ड्स वाले इसको याद कर लें। अच्छा, हाउ हिज फास्टर मदर अराउज इन हिम द डिजायर टू सी डिस्टेंट प्लेसेस? ये लाहौर बोर्ड वाले याद ना करें, बाकी बोर्ड्स वाले याद कर लें। चैप्टर 3 का क्वेश्चन है जी, व्हाट वाज द कंट्रीब्यूशन ऑफ एक्सपर्ट टीम विद रिगार्ड टू पेंसिलिन? ये साइबल बोर्ड वाले ये याद ना करें, बाकी वाले याद कर लें। ये हीरो 3 का है जी, फ्लेमिंग्स अचीवमेंट पेव द वे फॉर अदर डिस्कवरीज इन द मेडिकल फील्ड, व्हाट आर दे? ये लाहौर बोर्ड वाले याद ना करें। Why couldn't penicillin have been discovered in the research laboratories of America? ये लाहौर बोर्ड वालों के लिए नहीं है ये क्वेश्चन, और कैसे आ सकता है, मैंने और लिखा हुआ है, What was Fleming's opinion about Detroit's laboratories? ये क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, Who was Lord Lister and what did he do? ये क्वेश्चन नीचे दो मैंने अलग से स्टेटमेंट लिखी है, उस तरह भी आ सकता है, How did Lord Lister kill germs? What was the object of Lister of using them? मेन क्वेश्चन कौन सा है जी, हु वाज लॉर्ड लिस्टर एंड व्हाट डिड ही डू? नीचे वाले दो क्वेश्चन हैं जो उनकी स्टेटमेंट चेंज होकर भी आ सकते हैं। व्हाट पार्ट इज प्लेड बाय द व्हाइट सेल्स इन द ब्लड ऑफ ए ह्यूमन बॉडी? नेक्स्ट क्वेश्चन, राइट अ नोट ऑन पेनिसिलिन एज ए वंडर ड्रग। ये आपके चैप्टर 3 के क्वेश्चंस थे। अब आपके चैप्टर 4 के क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं। हाउ डिड पास्चर प्रूव दैट spontaneous generation was not a fact? ये आपके जी चैप्टर 4 के हीरो 4 के ये आपके क्वेश्चंस है। आपके चैप्टर ये 14 बन जाएगा और हीरो 4 है। ये व्हाट इज हाइड्रोफोबिया? हाउ डिड पास्चर ट्रीट दिस डिजीज? हम इसको रेबीज भी कहते हैं। व्हाट डू वी मीन बाय स्पॉन्टेनियस जनरेशन? अभी आपके चैप्टर 15 के क्वेश्चन, ये मैंने ना एक ही बना के लिखा है, जो आपके मुस्तफा कमाल की जितनी रिफॉर्म्स है ना जी, उसमें आउट ऑफ 100% अगर मैं कहूं तो 98% जरूर एक क्वेश्चन आ जाता है।
Just learn Mustafa Kamal reforms in this chapter. One question must be there in your relevant board paper inshallah. یہ میں نے اس لیے لکھا ہے کہ اگر آپ پریویس بورڈز کے پیپرز اٹھا کے دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ ایک نہ ایک کویسچن اس میں سے یہ ضرور آ جاتا ہے. اس میں جی why was Mustafa Kamal sent to Anatolia. اب یہ آپ چونکہ ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ نے چونکہ پہلے سارے کویسچنز کم از کم اپنے لیسن پروز کے اور ہیروز کے آلریڈی یاد کیے ہوئے ہیں، چونکہ وہ تھوڑے ہیں، وہ ناول کی طرح بہت زیادہ نہیں ہے. آپ نے سارے کے سارے کویسچن یقیناً آپ کے ذہن میں ہوں گے، آپ فوکس صرف ان کویسچنز پہ کر لیں. اور اب جو میں نے آپ سے شروع میں کہا تھا کہ لاسٹ میں آپ کو ایک سجیسٹ کروں گا بینگ اے ٹیچر کہ آپ ایسا کریں، آپ اپنے ریلیونٹ بورڈ کے جو پریویس 25 کے پیپرز اور 24 کے ہیں اس میں جو کویسچنز آئے ہوئے ہیں نا جی، آپ ان کو ایک بار گو تھرو ضرور ہوں، لیکن آپ اس کو اچھی طرح بھلے نہ یاد کریں، کیونکہ ایسا نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے کہ جو آپ کے کویسچن پچھلے یا اس سے پچھلے سال آئے ہوں وہ دوبارہ پھر وہ جو آپ کا پیپر سیٹر ہے وہ دے. اور ایک چیز میں پھر بتاتا چلوں کہ میں نے سیکنڈ ایئر کے اب تک کافی سارے آپ کے جو گیسٹ اپلوڈ کر دیے ہیں. اب صرف آپ کے دو چیزیں رہتی ہیں، ایک آپ کے جو سینونمز ہیں جو میں چاہ رہا ہوں میں آپ کے لیے بنا کر دے دوں، حالانکہ یہ سلیبس چینج ہونے جا رہا ہے، مجھے اس کا وہ فائدہ بھی نہیں ہونا. جیسے بندہ کہتا ہے بھی ایک چیز آپ کے چینل پہ پڑی ہوئی ہے تو لوگ اس کو مسلسل دیکھتے رہیں گے سال ایسا کچھ نہیں ہے. لیکن بس ذہن میں یہ ہے کہ آپ وہ اسپیشلی وہ اسٹوڈنٹس جو پورا سال کیئر لیس رہتے ہیں، چلیں وہ گیس والی چیزیں یاد کر کے پاس ہو جائیں، اور جو بریلینٹ ونز ہیں وہ چیزیں ساری ان کو یاد ہوتی ہیں، ذرا ان پہ فوکس کر لیں. اب میں نے اپنے چینل پہ کون سی چیزیں اپلوڈ کی ہیں، اگر آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے تو آلریڈی آپ وہاں پہنچ جائیں گے، چیزیں ساری آپ کو مل جائیں گی. لیکن میں آپ کو ریکال کرنے جا رہا ہوں کہ میں نے مخصوص پریپوزیشن اپلوڈ کی ہوئی ہیں، ورب کریکشن جسٹ 15 اپلوڈ کی ہوئی ہیں، دین 15 اردو انگلش پیراگراف اپلوڈ کیے ہوئے ہیں، 10 میں نے ایسیز اپلوڈ کیے ہوئے ہیں. کل میں نے آپ کے جو سب سے مشکل کام ہے وہ آپ کے اردو پیراگراف والا تھا، اور کویسچن کے لحاظ سے آپ کا جو ناول مسٹر چپس ہے اس کے بہت زیادہ سوال ہیں، میں نے گنے تو نہیں ہیں ناول کویسچن پر، مجھے لگتا ہے کہ وہ 23 24 25 سے زیادہ نہیں ہے، حالانکہ آپ کے وہ ہنڈریڈز کویسچنز ہیں ناول کے. اب دو چیزیں صرف رہ گئی ہیں، آپ کے جو لیسن یعنی کہ پروز کے جو کویسچن آنسر ہیں اور آپ کے سینونمز. اب میں آپ کے جو سینونمز ہیں وہ میرا ارادہ ہے کہ وہ بھی میں آپ کے لیے بنا کر دے دوں، اور آپ کے جو دوسرے لیسنز کے کویسچنز ہیں وہ بنا کر بھی دے دوں. اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں. ایک اور میرا پیج ہے ٹک ٹاک پہ علی خان واجد 03، اس کو بھی فالو کر لیں. فیس بک پہ میرا پیج علی خان واجد ہے، اس کو فالو کر لیں. اس کو آپ فرینڈ ریکویسٹ کائنڈلی نہ بھیجیے گا فیس بک پہ، چونکہ جو 5000 لیمٹس ہے فرینڈز کی وہ کافی دیر پہلے سے وہ مکمل ہو چکی ہے. آپ کو آپ سے متعلقہ بہت ساری چیزیں وہاں سے ملیں گی، اگر ایک بار آپ انہیں سنیں گے تو پھر آپ کو میری بات پہ یقین آئے گا. سو تھینکس یو ویری مچ. اللہ المائٹی بلیس یو آل. سو تھینکس یو.